गफूर डोगर साहब जर्मनी से आज ही पहुँचे हैं। काफ़ी सफ़र से थके हुए हैं। इससे पहले रास्ते में एक दो और मुल्क में भी गए और मैं समझता हूँ कि इनकी बड़ी मेहरबानी है कि इन्होंने हमारे लिए आज वक्त निकाला है, वरना आम तौर पे बंदा जब इतने लंबे सफ़र से जर्मनी से निकला हुआ और आज ही रात 2-2:30 बजे या 1-2 बजे पहुँचे तो उसके बाद फिर वहाँ से A3 के ज़रिए आपको पता ही है बड़ा मुश्किल है। इनके एजाज़ में ख़ास तौर पर ये मजलिस इसलिए भी मुनक़िद की गई ताकि मजलिस आमला के जो मेम्बरान हैं हमारे TI कॉलेज के और जो असिस्टेंट्स हैं उनको एक तो हम उनसे मिलने का मौका मिल बैठा। दूसरा, अब्दुल गफूर डोगर साहब को हमने सब ने देखा है पिछले चंद सालों में कि अल्लाह के फजल से ये जमात के वो कारकुन हैं जो अपने ओहदों का हक़ अदा करने वाले होते हैं या हक़ अदा करने की कोशिश करने वाले होते हैं। तो आपने जर्मनी में जब से आप बने हैं TI कॉलेज के सदर, अल्लाह के फजल से इन्होंने अफ्रीका में मसाजिद भी बनाई हैं और जो पहला मेयार था उसको आगे ले। और हमारी जमात में रवायत भी यही है कि जब भी कोई आता है वो जिस मंजिल पे कोई छोड़ के जाता है वो उसको आगे लेके और मनाजिल की तरफ। तो गफूर डोगर साहब, हम आपको आज की मजलिस में खुशामदीद कहते हैं और मोहतरम हन्नान साहब जो आपके भाई हैं आपके भी शुक्रगुजार हैं कि और TI कॉलेज के ओल्ड स्टूडेंट हैं। अच्छा, TI कॉलेज के ओल्ड स्टूडेंट भी हैं। हाँ, वहाँ हर प्रोग्राम में जर्मनी में उनसे मुलाकात होती है। तो सफ़र के बाद फिर एक और सफ़र आपने यहाँ पे किया, हम आपके भी ख़ास तौर पे शुक्रगुजार हैं। आप सब के लिए ये एक ओपन फोरम है। हमारे पास ये कोई जो दूसरी मजलिस है, यानी पहले हमने आमला की मीटिंग की है, दोस्त 6 बजे के आए हुए हैं, तो जो दूसरी मजलिस है वो तकरीबन 30 मिनट्स का हमारा प्रोग्राम है। आपको भी इजाज़त है अगर आप कोई सवाल TI कॉलेज के हवाले से, इनकी एसोसिएशन के हवाले से पूछना चाहें। और इसके अलावा हमारी आपसे भी दरख्वास्त होगी, खलीफा वक्त की भी आपके साथ बड़ी शफ़क़तें हैं। जर्मनी में मुझे इनके घर जाने का भी मौका मिला और मुझे बड़ी खुशी हुई कि उसी घर में प्यारे हुजूर भी तशरीफ़ ले गए। तो सारी ख़ानदान जो है बड़ी खिदमत करने वाला है। अल्लाह ताला आपकी उम्र और सेहत में बरकत अता फरमाए। सवालात का सिलसिले से पहले हम आपसे अगर आप कुछ नसीहत करना चाहें और उसके बाद जी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको नहीं सही इसकी तरह जरूरत नहीं, आवाज़ आ रही है? एक दोस्त है, उन्होंने 7,000 का वादा किया हुआ है इस साल देंगे, तो उम्मीद है इंशाल्लाह वो भी दे देंगे। असल चीज़ ये है कि अगर आप प्यार और मोहब्बत से दोस्तों को एज ए दोस्त समझते हुए उनके साथ मिल के काम करेंगे तो हर काम हो जाता है। अगर आप सिर्फ ऑर्डर दें तो फिर मुश्किल है। आजकल पता है आपको जिस माहौल में हम रह रहे हैं, बच्चे भी अगर हम ज़रा सख्ती से कहें तो वो आगे से जवाब दे देते हैं कि नहीं। और प्यार और मोहब्बत से आप काम करेंगे। सारी मजलिस आमला बैठी हुई है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस काम में बहुत बरकत डाल देगा। और चूँकि हम हुज़ूर अक़दस की नसाए के मुताबिक काम कर रहे हैं, उनकी जो भी मशवरे या नसाया में मिलती हैं उस पर हम अमल करने की कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला उसमें बहुत बरकत डाल देता है। तो अगर कोई और भी सवाल आपने करना हो तो कर सकते हैं। आप कुछ पूछना? हाँ, मैं पूछना चाहता कि माशाल्लाह जर्मनी में आपकी तजनीद कितनी है? तजनीद जी, तजनीद जो है ना वो हमने उसका ये सिलसिला शुरू किया, हमने करते हैं अंसारुल्लाह के इज्तिमा पे और जलसा सालाना के मौका पर हमारा एक स्टॉल लगता है। इंफॉर्मेशन स्टॉल होता है टिकोसा जर्मनी के नाम से।
وہ میں نے حضور اقدس سے اجازت لے کے شروع کروایا تھا آج سے 3 سال پہلے. تو اس کے اوپر ہم نے ممبرشپ فارم رکھے ہوئے ہیں، اور جو بھی دوست آتے ہیں دور دور سے وہ دیکھ کے پھر آتے ہیں وہاں پہ، تو پھر اپنی انمیلڈ کرواتے ہیں، اپنا نام رکھواتے ہیں، ٹیلی فون نمبر دیتے ہیں، رابطہ نمبر سارا ہوتا ہے. تو شروع میں تو میرا خیال ہے یہ ایکٹیو ممبر جو تھے وہ 30-40 سے زیادہ نہیں تھے جس کو ایکٹیو ممبر. تعداد کے لحاظ سے تو ہزاروں میں اسٹوڈنٹ ہیں جرمنی میں، بہت بڑا ملک ہے اور بہت سارے اسٹوڈنٹ ہیں، لیکن جو رجسٹرڈ ہے وہ 250 سے 300 تک ہے. اپ ڈاؤن آتا رہتا ہے، کچھ لوگ ایکٹیو ہوتے ہیں پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ سلو ہو جاتے ہیں، پھر ان کو جگانا پڑتا ہے. تو اسی پچھلے مہینے ہمیں نئے 6 ممبر ہمارے کی طرف سے ملے ہیں جی، تو جنہوں نے اپنی ممبرشپ ادا کی ہے 20 یورو، اور 7 وہ ممبر بھی بنے ہیں. اور اسی اگلے ویک انشاءاللہ ہمارا سالانہ اجتماع ہے، تو اس پہ بھی ہمارا اسٹال لگے گا. جی انصار اللہ کا اجتماع، ابھی سالانہ مجلس انصار اللہ جرمنی کا سالانہ اجتماع اگلے ویکینڈ پہ ہے 11، 12، 13 جولائی کو. اس پہ بھی ہمیں لگنا ہے، اور اس سال ہمارا جلسہ سالانہ کے موقع پہ بھی لگنا ہے. اور ایک بڑی مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں، ابھی تک تو ہمارا اسٹال جو ہے وہ فری لگ رہا تھا جلسہ سالانہ کے موقع پہ. تو اس دفعہ نئی ٹیم آئی ہے اب سے جلسہ سالانہ، اور تو ان کو جب ہم نے درخواست کی تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کو پیسے دینے پڑے گا. تو ہم نے کہا ہم تو ایک رفائی تنظیم ہے اور ہمیں تو ایک سینٹ جو جمع ہوتا ہے وہ نظارت تعلیم کو بھجواتے ہیں اسکالرشپ فنڈ میں، تو اگر ہم نے آپ کو دے دیا تو پھر یہ تو ہمارے 2 اسکالرشپ ہیں، اگر 620 یورو انہوں نے مانگے ہم سے، تو میں نے کہا یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا ہمارے لیے. تو بہرحال میں پھر ابھی چند دن ہوئے امیر صاحب کے پاس گیا، تو امیر صاحب نے فرمایا کہ آپ کو کچھ نہیں دینا پڑے گا، آپ اپنا اسٹال مفت لگائیں، جماعت برداشت کرے گی اس خرچے. اس سال چونکہ جو سارے اسٹال ہیں ایک بہت بڑی مارکی لگ رہی ہے، اس مارکی کے اندر پھر چھوٹے چھوٹے اسٹال ہوں گے. تو انہوں نے بتایا یہ ایک میز اور لگنا ہے اور 2 کرسی ہیں، تو اس کے لیے آپ سے یہ 620 یورو مانگ رہے ہیں، یہ تو بہت زیادہ ہے. تو بہرحال الحمدللہ وہ بھی اللہ تعالیٰ نے فضل کیا، ہمارے 620 یورو کے بچ گئے ہیں، وہ 2 اسکالرشپ فنڈ ہیں میں چلے جائیں گے، کیونکہ ایک بچے کا ہم 300 یورو لیتے ہیں سال کا خرچ جو ہم نظارت تعلیم کو بھجواتے ہیں. تو اگر 600 تھے تو بہرحال وہ 2 بچوں کا خرچ تو تھا، تو جماعت کو چلا جائے گا، مرکز میں چلا جائے گا. تو باقی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت ایکٹیو ہے، میں تو بہت مطمئن ہوں، تعاون بہت زیادہ ہے. اور انشاءاللہ اس اجتماع کے موقع پر ہمارا الیکشن بھی ہوگا، اور میں نے حضور سے درخواست کی تھی تو حضور نے مولانا شمشاد احمد قمر صاحب کو صدر مجلس مقرر فرمایا. تو انشاءاللہ بروز اتوار ہمارا مجلس عاملہ کا بھی اور صدر کا بھی الیکشن ہوگا انشاءاللہ. آپ کتنے سال سے صدر ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں 6 سال سے صدر ہوں، لیکن یہ جو یہ ایسوسیشن ہے یہ پہلے ایک رجسٹرڈ ایسوسیشن تھی، اور وہ عدالت میں یہ رجسٹرڈ ہوئی تھی، لیکن وہ سلسلہ چل نہیں سکا، اس کے اندر بہت سارے پرابلمز آئے. وہاں پہ ہماری جو ووٹنگ تھی وہ بھی ایسے بیلٹ باکس بنے ہوئے تھے، اس میں خفیہ ایک پرچی پہ آپ یس نو لکھ کے تو اس میں ڈالتے تھے آپ. تو جیسے جرمن قانون ہے اس کے مطابق انہوں نے اس کو بنایا ہوا تھا ایسوسیشن کو. تو جب یہ بڑے مسائل پیدا ہوئے تو میں پھر یہاں آیا، حضور افضل سے میری ملاقات ہوئی، دفتری ملاقات. تو حضور بعض جو سچویشن تھی اس سے بہت ناراض تھے، تو آپ نے مجھے فرمایا کہ فوراً جاؤ اور اس کو ڈی رجسٹر کراؤ گورنمنٹ کے کاغذ میں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس کے بعد پھر دوبارہ جو الیکشن ہوا اس میں دوبارہ الیکٹ ہو گیا. تو بہرحال یہ 2 الگ سسٹم تھے اس حساب سے. باقی مجھے نہیں پتا کہ آپ کا یہاں پہ کیا سسٹم ہے، مجھے جو بتایا گیا ہے ہمارے کوئی قواعد و ضوابط نہیں ہے، کیونکہ یہ کوئی جماعتی تنظیم نہیں ہے، یہ ایک رفائی تنظیم ہے اور ایک انڈیپینڈنٹ تنظیم ہے.
اس کا کوئی جیسے کہتے ہیں نا وہ اطفال العمدیہ یا خدا ملامدیہ جی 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 وہ ان کے قواعد و ضوابط ہوتے ہیں اور وہ اس کے مطابق چلتے ہیں. مجلس صاحب ایسے ہی ہے؟ جی یہاں پہ چونکہ حضور موجود ہے تو یہاں پہ قوانین ہیں، سارے اس کے رولز بنے ہوئے ہیں یہاں پہ. مجھے یہی بتایا گیا تھا حضور اقدس نے کہ بھئی آپ نے اس ایسوسیشن کو جیسے یو کے والے چلا رہے ہیں چلائیں، تو بہرحال بڑی اچھے طریقے سے چل رہی ہے. تو ایسے کوئی مسائل فی الحال تو نہیں ہیں ہمیں، اور میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی پابندی بھی نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ بن سکتے ہیں، دو جس کو ووٹ مل جائے، جو کام کر رہا ہے اس کو موقع ملنا چاہیے. اور اگر کوئی چینج کرنا چاہتا ہے تو چینج بھی ہو سکتی ہے. تو بظاہر تو ایسے کوئی میرا خیال ہے پرابلم. جی السلام علیکم سر. خان صاحب جی. جی سر، میرا ایک تو فیڈ بیک ہے اور ایک میرا کویسچن ہے. کویسچن میرا یہی ہے کہ آپ نے وہ بتایا تو ہے تجنید کا، تو آپ نے بتا دیا، لیکن پہلے بھی یہ تنظیم ظاہر آپ سے پہلے بھی تھی، تو اس کی آپ کی اس میں آپ کا پرسنلی آپ کا جیسے آپ رابطہ کرتے ہیں، پورا اتنا بڑا ملک ہے تو، اور جیسے لوگوں سے انڈیویجولی آپ فنڈز کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ وصول کرتے ہیں، اس میں آپ اپنی طرف سے ذاتی طور پہ ان سے بات کرتے ہیں یا کوئی آپ کے جو عاملہ کے ممبرز ہیں ان کی کوششیں ہوتی ہیں؟ یہ تو ہے ایک کویسچن. دوسرا جو ہے میری فیڈ بیک وہ یہ ہے کہ جو میں پچھلے 2-3 سال سے سر میں فالو کر رہا ہوں ان کا جو گروپ ہے نا، تو میں نے جو دیکھا ہے کہ ان کا جو تھوڑا سا بھی کام ہوتا ہے نا، اس کو ماشاءاللہ ان کا جو سوشل میڈیا نا وہ بڑا پروجیکٹ کر کے کرتا ہے. اس سے نا بڑا ہوتا ہے کہ بھئی بہت کام ہو رہا ہے. تو مثلاً اگر فرض کریں یہ چھوٹا سا ٹرپ بھی کرتے ہیں نا، سائیکل سفر ہے یہاں سے لے کے 2 مائل سفر کیا، اگلے دن اس کی ویڈیو آئی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ جی میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں جو ہم جو تھوڑا سا لیگ کر رہے ہیں یو کے والے، ہمیں ان سے یہ اسٹیپ یہ ٹپس لینی چاہیے، اور کہ تاکہ لوگوں کو پتہ ہو، اویئرنیس ہو کہ یہ ٹی اے کالج کی ایک تنظیم ہے، یہ کر رہے ہیں. اور باقی دوسرا میرا کویسچن اس کا آپ آنسر کر دیں کہ جو آپ کا رابطے کیسے آپ کرتے ہیں عاملہ کے تھرو ہی آپ ذاتی طور پر؟ اصل چیز یہ ہے کہ جب تک آپ کا ذاتی رابطہ نہیں ہوگا تو آپ کوئی کام نہیں ہو سکتا. یہ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اگر ساتھ ان کے کام کریں گے، مل کے آپ ان کو گائیڈ کریں گے، تو پھر دوست خود بخود وہ آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اگر میں صرف اتنا آرڈر کر دوں کہ یہ کل یہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے آپ نے تو اپنا کام کر دیا ہے، لیکن جن لوگوں نے کرنا ہے ان کے لیے آپ کو نمونہ بننا پڑے گا. مجھے کوئی شوق نہیں ہے میں کرسی پہ بیٹھوں، مجھے اگر کوئی کہے کہ یہ اٹھا کے کام خود کرو تو میں وہ بھی کرنے کو تیار ہوں. تو اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ اکٹھے ان کے ساتھ مل کے کام کریں گے تو بہت تعاون ملتا ہے. میں نے دیکھا ہمارے ایک صدر صاحب تھے، وہ بیچارے اس قدر تنگ پڑے دوستوں سے کہ ایک دن ہمارے میں بھی عاملہ میں تھا تو وہ بیچارے سر پکڑ کے بیٹھ کے نا میز کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، تو کہنے لگے کہ میں ریزائن کر رہا تھا. انہوں نے ریزائن کر بھی دیا. تو بہرحال پیار محبت ہی ہے، اور تو کوئی ذریعہ نہیں ہے جس سے ہم کسی دوست کو کچھ کہہ سکیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ذاتی تعلق ہونا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ جو کام کرتے ہیں اس کی آپ نے جیسے بتایا سوشل میڈیا، یہ میں نے سب سے پہلے اسی پہ توجہ دی تھی تاکہ لوگ دیکھیں اور جن کو پتہ چلتا ہے ان کے اندر بھی جذبہ پیدا ہوتا ہے. اگر کوئی 100 یورو بھی دیتا تھا ہم فوراً لکھ دیتے ہیں کہ آج. اور بعض دوست ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارا نام نہ بتائیں. بہت سارے ایسے بھی ہیں جنہوں نے کئی ہزار چندہ دیا لیکن وہ کہتے ہیں نہیں ہمارا نام آپ نے نہیں لینا. تو ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے نام بھی نہیں ہم دیتے. صرف یہ ہے کہ آپ کو کام کرنا ہمارا دیکھیے ایک ہمارا پورا پلان ہے پورے سال کا. ہم نے بتایا ہوا ہے جنوری میں یہ کام ہوگا، فروری میں یہ کام ہوگا. ہر مہینے ہم نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، مشاعرہ کرانا ہے، سائیکل ٹور کرانا ہے، گرل پارٹی کرنی ہے، کچھ بھی جو بھی پروگرام ہے ہمارے ہم نے اس کو ڈیوائڈ کر. اینول ڈنر ہے، ایک مہینے میں اینول ڈنر ہوگا، ایک مہینے میں 10 عام ہوگا.
ईद मिलन पार्टी होगी, ऐसे प्रोग्राम हैं जो हमने फिक्स किए हुए हैं, तो उसके मुताबिक फिर हम चलते रहते हैं सारे साल। तो दोस्तों को आप 4 दिन कैसे इकट्ठा करेंगे, माशाल्लाह सारी खिदमत करने वाले हैं। जी, हमारे दो आखिरी सवाल कोई दोस्त पूछना चाहें? 2 सवाल जी। आपसे करूँगा बात जी, इनसे सवाल करनी है अभी। ठीक है मैं कहा जहाँ तक उन्होंने कमाया कि जलसे पे वो स्टार लगाते हैं जी। तो आप भी इस साल स्टार लगाएं, तो वहाँ तजवीज़ का फार्म वगैरह जो भी हैं पढ़े हों, जी इस बारे में बाद में बात। हाँ नहीं, मैं इंशाल्लाह आप बिल्कुल अच्छी चीज़ है, चूँकि जलसे के लिए अब सारे स्टॉल वगैरह हो चुके हैं, लेकिन फ्यूचर में इसमें बिल्कुल होना जी, चाहिए। उसके लिए मैं आपको बाद में बताऊँगा, स्टार के लिए जगह। हाँ हाँ, ये भी है कि मिर्ज़ा साहब चुके हैं हमारे पास, मरकजी आते हैं तो इसकी हाँ तो रखते हैं अपने पास। इंशाल्लाह ताला बिल्कुल हो जाएगा। ये बिल्कुल हमारे बिल्कुल ज़हन में कुछ हैं चीज़ें वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह ताला। जी सर, बिशारत साहब। डॉक्टर साहब, आप जो डोनेशन मतलब आपने बताया कि कुछ दोस्तों ने 6-6 हज़ार यूरो दिया है, तो इसका कैसे आपका फिनांस जब आपके अकाउंट में इतनी रकम आ जाए वो किस तरह कवर करते हैं कि आपने रजिस्टर्ड भी नहीं हुई? बात यह है कि जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया, ये जो एसोसिएशन का जो माली निज़ाम है, ये पहले हमारे पास अच्छा सिस्टम नहीं था, जिसमें कुछ प्रॉब्लम थे हमें। तो जब मुझे हजूर अक़दस ने पूछा कि आपने ये रजिस्टर क्यों करवाई हुई है एसोसिएशन, तो मैंने बताया कि ये इनकम टैक्स का भी एक मसला है, तो ये हमारे लिए एक प्रॉब्लम बन सकता है। तो फिर हजूर ने फरमाया कि और भी बहुत सारे ज़रिए हैं जो इससे आप इस मसले से बच सकते हैं। हमारा सारा चंदा जमाती रसीद बुक के ऊपर लिया जाता है और हम उसी वक्त उसको रसीद देते हैं जमात की, जो उसका जमात का IT नंबर है उसके साथ, और वो उस रकम को साल के बाद जब वो इनकम टैक्स के लिए डिक्लेरेशन देता है तो उसको साथ दे भी सकता है सर्टिफिकेट, जो दोबारा वो उसको वापस भी मिल जाते हैं कुछ पैसे उसमें से। तो हम नकद पैसे किसी से नहीं लेते, फ़ौरन रसीद बुक के ऊपर हम पैसे देते हैं। हमारे कुर्सियाँ ले आए 2-3। डॉक्टर साहब आप नहीं ऐड बने हुए, एक है TMF, TA कॉलेज मेंबरशिप फंड, और एक है TSF, TA कॉलेज स्कॉलरशिप फंड। तो इन 2 हेड के ऊपर हर मेंबर जो है वो अपने पैसे लेके जमाती रसीद बुक पे ये लिखवा के दे सकता है। TSF ठीक है, वो स्कॉलरशिप सिस्टम जा जाता है ना, और TMF जमात का जो सिस्टम में तो हमारा ये सारा सिस्टम सिक्योर है। अब माली तौर पे हमें कोई मसला नहीं है कि वो रकम कहाँ जाती है, जमात उसका ऑडिट करती है, जमात के पास इस तरह वो सिस्टम है, तो हमारे पास ज़ाती तौर पर एक आना भी नहीं है। और कोई सवाल अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, बाकी फिर उसके बाद मेरा टाइम ज़्यादा हो रहा है। मैं कुछ गुजारिश करना चाहता हूँ। मैं जाता रहा हूँ जर्मनी में भी, तो माशाल्लाह इनके दौर में बहुत काम हुआ है। आज से 6 साल पहले हम देखते थे ना कि जर्मनी वाले स्कॉलरशिप भेज रहे हैं पाकिस्तान अंजुमन अहमदिया को 1 लाख, 2 लाख, 4 लाख, 3 लाख तो हमारी भी थी उस वक़्त। फिर जब से सिद्दीकी साहब आए हैं तो हमारी भी तंजीम ने बहुत तरक्की की है। तो जब से ये आए हैं जर्मनी में, इन्होंने भी काफ़ी तरक्की की है। अब तो 40,000 से भी आगे फंड जाते हैं। इनके दौर में काफ़ी काम हुए, जैसे हमारे दौर में सिद्दीकी साहब के दौर में भी हम भी 40,000 से ऊपर गए हैं। तो बहरहाल ये बड़ा अल्लाह ताला का फजल है कि लोग काम करने वाले आगे आते हैं तो लोग ताउन भी करते हैं। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आप सबको जज़ा दे। और चूँकि प्रोग्राम कुछ हमने 6 बजे शुरू किया था और सब यहाँ पे और भी दोस्त आना चाहते थे जब आपका बताया, लेकिन हुआ ऐसे कि हमने बिल्कुल महदूद जो अपने आमला के जो
बहुत काम करने वाले दोस्त हैं, उन्हीं को बुलाया। आपसे दरख्वास्त ये है कि आप हमें दुआ में भी याद रखें। ये सब मेंबरान जो इस वक्त बैठे हुए हैं, ये अल्लाह ताला के फल से जमात के मुख्तलिफ शोबा जात में काम करने वाले हैं। कोई अपने हल्के का सदर है, कोई अपने हल्के का ज़ईम है, कोई अपने रीजनल अमीर हैं, कोई मरकज़ में काम कर रहे हैं, कोई नेशनल आमला के मेंबर हैं। तो इन सब की तरफ से बहरहाल एक मरतबा फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, और अल्लाह ने चाहा बाकी जो है खाने के दौरान हम इंशाअल्लाह ताला बातचीत भी होती रहेगी, एक ग्रुप फ़ोटो भी हम कर लेंगे। मैं बहरहाल आप सबका बहुत मशहूर हूँ कि आपने मेरे लिए अपना टाइम भी निकाला, आपका इजलास भी था, और मोहतरम मुबारक सिद्दीकी साहब हमेशा ही प्यार मोहब्बत और शफ़क़त का इज़हार करते हैं। जब भी हम इन्हें बुलाएं ये हमेशा प्यार और मोहब्बत से आते हैं और हमें बहुत वक़्त देते हैं, जिससे हमें हौसला मिलता है। बाकी हम सब मेंबरान से तो अब तारुफ बड़े अरसे का हो गया है, कई दफ़ा हम आए हैं, तो एक तलक बन गया है। अल्लाह ताला आप सबको जज़ा दे। ज़ाकल्ला। डॉक्टर साहब, अगर आप इनमें से किसी को नहीं जानते तो वो बताएं, हम उनका तारुफ करवाते जाते हैं। ज़्यादातर तो मैं तकरीबन सब दोस्तों को जानता हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। शायद अगर किसी एक को नहीं जानते तो आप बताइए, हम उनसे भी मेरा तारुफ। ख्याल ये दो दोस्त शायद, और एक को पीछे बैठा अच्छा, है। पीछे। ये दो तीन दोस्त अच्छा, ऐसे हैं जो ये जो दोस्त है ना, ये जी इनसे दोस्ती रखनी बड़ी ज़रूरी है क्योंकि हम दुनिया में जो मर्जी करते रहें। नहीं सर, ये कैमरा ज़रा ऑफ करें।